पंजाब बदस्तूर जहरीले धुएं की लपेट में। मुल्तान में हालात सबसे ज्यादा खराब, मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 900 से ऊपर। लाहौर की फजा भी आलूदा, फजाई आलूदगी की शरह 600 से जायद। शहरी सांस और आंखों की बीमारियों में मुब्तला। पंजाब हुकूमत की कमर्शियल प्लाजों और मॉल्स में एयर प्योरीफायर्स लगाने की हिदायत। धुआं छोड़ने वाली प्राइवेट गाड़ियों के मालिकान को 7 रोज का अल्टीमेटम। पंजाब के 4 डिवीजन्स में आज से मार्केट्स रात 8 बजे बंद होंगी। नोटिफिकेशन जारी। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरावाला, मुल्तान में तमाम शॉपिंग मॉल्स, दुकानें और रेस्टोरेंट्स हुक्मनामे पर अमल दरामद के पाबंद। रेस्टोरेंट्स की आउटडोर डाइनिंग ममनू। आउटडोर फेस्टिवल्स और कॉन्सर्ट्स पर भी पाबंदी आयद। फार्मेसीज, मेडिकल स्टोर्स, लेबॉर्ट्रीज और बेकरीज को इस्तिस्ना होगा। बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर्स, ग्रॉसरी एरिया खोल सकेंगे। इतलाक आज से 17 नवंबर तक होगा। धुंध और स्मोक के बायस मोटरवे मुख्तलिफ मकामात से बंद। हद निगाह 0। लोधरा की तहसील दुनियापुर में मुसाफिर बस उलट गई। हादसे में ड्राइवर जाम बहक, 3 खवातीन 2 बच्चों समेत 11 मुसाफिर शदीद जख्मी। बस लाहौर से कराची जा रही थी। लियारी एक्सप्रेस पर तेज रफ्तार गाड़ी खाई में जा गिरी। एक नौजवान जान से गया, 5 जख्मी। गाड़ी में 7 अफराद सवार थे। पुलिस के मुताबिक नौजवान हॉक्स बे में पार्टी मनाकर वापस आ रहे थे। तमाम अफराद नशे में धुत थे। ड्राइवर को हिरासत में ले लिया गया। बल्दिया पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के करीब बस की मोटरसाइकिल को टक्कर, बची जाम बहक, 2 शदीद जख्मी। गजा और लबनान में इसराइली मुजालिम के खिलाफ हिकमत अमली। इस्लामी ममालिक के सरबराह आज रियाद में सर जोड़कर बैठेंगे। वजीर आजम पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। शहबाज शरीफ अरब इस्लामिक समिट में शिरकत के लिए सऊदी अरब पहुंच गए। एक्स पर पैगाम में कहा, फलस्तीनी अवाम के हकूक के लिए यकजुबान होकर आवाज उठाएंगे। वजीर आजम की दोस्त ममालिक के रहनुमाओं से मुलाकातें भी शेड्यूल। कोयटा खुदकुश धमाके में कीमती जानों का ज़िया। बलोचिस्तान भर में आज से 3 रोज़ा सोग। 13 नवंबर तक सरकारी इमारतों, दफातर पर कौमी परचम सरनिगू रहेगा। IG बलोचिस्तान मौज़म जा अंसारी का धमाके के मुकाम का दौरा। रेलवे इंतजामिया का आज से 14 नवंबर तक ट्रेन सर्विस मुअत्तल रखने का ऐलान। IMF का वफ्द आज से पाकिस्तान का दौरा करेगा। माली साल की पहली तिमाही की मौशी कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी जाएगी। मौजूदा प्रोग्राम का पहला इक्तिसादी जायजा मार्च 2025 में शेड्यूल। हठधर्मी नामंजूर। चैंपियंस ट्रॉफी होगी, भारत नहीं होगा। इंडिया के बाज़ाब्ता इनकार पर पाकिस्तान जवाबी वार के लिए तैयार। PCB ने भी -1 फार्मूला तैयार कर लिया। रिवायती हरीफ को सबक सिखाने के लिए सख्त फैसलों का इम्कान। दीगर टीम्स के साथ चैंपियंस ट्रॉफी करवाने का प्लान। हाइब्रिड मॉडल हरगिज कबूल नहीं, आखिरी हद तक जाएंगे। भारतीय टीम ना आई तो उनके साथ किसी भी इवेंट में कोई मैच नहीं खेलेंगे। पाकिस्तान का 2 टोक मौक़िफ़। सिक्योरिटी खदशात के मुतालिक भारतीय प्रोपेगेंडे की कली खुल गई। गैर मुल्की टेनिस खिलाड़ियों का पाकिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार। इस्लामाबाद में जारी ITF जूनियर लीग में 13 ममालिक के खिलाड़ी शामिल। अलकादे ट्रस्ट का वजूद ही न था जब उसके लिए गैर कानूनी तौर पर अराजी ली गई। क्या मलिक रियाज से 458 केनाल जमीन माली फायदे के तौर पर हासिल की गई? क्या बरतानिया से मुंजमद फंड्स की रियासत पाकिस्तान को मुंतकली से मुतालिक गलत बयानी की गई? 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बानी PTI के 342 के बयान का सवालनामा मंजरेआम पर आ गया। मशरक़ वस्ता में इसराइल की मुहिम जोई इंतहाई तशवीशनाक। जारहियत लबनान, इराक, शाम, ईरान तक फैल चुकी। आलमी बरादरी गजा में जारी नस्ल कुशी बंद करवाए। इसहाक डार का रियाद में OIC इजलास से खिताब। कहा, पूरी उम्मत OIC के इक़दामात की मुंतज़िर है। इसराइली इक़दामात की मज़म्मत करना काफ़ी नहीं। नायब वज़ीर आज़म की तुर्क वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात और गजा में जारी नस्ल कुशी पर बातचीत। इसराइली जारहियत के खात्मे के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक। फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी ना रुक सकी। जबालिया में एक और क़यामत खेज दिन। बच्चों समेत 36 फ़लस्तीनी शहीद। 24 घंटों में 60 शहादतें। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का लेबनान में पेजर और हसन नसरुल्लाह पर हमले का एतराफ़। इसराइली मीडिया के मुताबिक साबिक वज़ीर दिफा योआव गैलेंट ने पेजर हमलों की मुखालफत की थी।
لبنان میں اسرائیل کی درندگی عروج پر، بنت جبیل پر بمباری، 7 بچوں سمیت 25 شہری شہید۔ بیروت، سیدون اور سور پر بھی حملے، 24 گھنٹوں میں 49 افراد لقمہ اجل، تعداد 3163 تک جا پہنچی۔ اسرائیلی آرمی چیف نے لبنان پر زمینی حملے میں توسیع کی منظوری دے دی۔ حزب اللہ نے صہیونی اہداف پر راکٹ داغ دیے۔ شام پر اسرائیلی حملہ، شہادتوں کی تعداد 9 ہو گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پیوٹن میں ٹیلی فونک رابطہ، ٹرمپ کا ولادیمیر پیوٹن کو یوکرین جنگ نہ بڑھانے کا مشورہ، ٹرمپ کا روس یوکرین جنگ معاہدے کا اشارہ، معاہدے میں روس یوکرین کے کچھ مقبوضہ علاقے برقرار رکھے گا، یوکرین کو آگاہ کر دیا گیا، امریکی اخبار کا دعویٰ۔ نارتھ کراچی کے نجی اسپتال میں عملے کی مبینہ غفلت سے زچہ و بچہ جاں بحق، لواحقین کا شدید احتجاج۔ مشتعل لواحقین نے اسپتال میں کاؤنٹر کے شیشے توڑ دیے۔ ڈلیوری کے لیے اسپتال میں کوئی ڈاکٹر موجود نہیں تھا، لواحقین کا دعویٰ۔ فلسطینیوں کی نسل کشی نہ رک سکی، جبالیہ میں ایک اور قیامت خیز دن، بچوں سمیت 36 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں 60 شہادتیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا لبنان میں پیجر اور حسن نصر اللہ پر حملے کا اعتراف۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق سابق وزیر دفاع یوآف گیلنٹ نے پیجر حملوں کی مخالفت کی تھی۔ لبنان میں اسرائیل کی درندگی عروج پر، بنت جبیل پر بمباری، 7 بچوں سمیت 25 شہری شہید۔ بیروت، سیدون اور سور پر بھی حملے، 24 گھنٹوں میں 49 افراد لقمہ اجل، تعداد 3163 تک جا پہنچی۔ اسرائیلی آرمی چیف نے لبنان پر زمینی حملے میں توسیع کی منظوری دے دی۔ حزب اللہ نے صہیونی اہداف پر راکٹ داغ دیے۔ شام پر اسرائیلی حملہ، شہادتوں کی تعداد 9 ہو گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پیوٹن میں ٹیلی فونک رابطہ، ٹرمپ کا ولادیمیر پیوٹن کو یوکرین جنگ نہ بڑھانے کا مشورہ، ٹرمپ کا روس یوکرین جنگ معاہدے کا اشارہ، معاہدے میں روس یوکرین کے کچھ مقبوضہ علاقے برقرار رکھے گا، یوکرین کو آگاہ کر دیا گیا، امریکی اخبار کا دعویٰ۔ نارتھ کراچی کے نجی اسپتال میں عملے کی مبینہ غفلت سے زچہ و بچہ جاں بحق، لواحقین کا شدید احتجاج۔ مشتعل لواحقین نے اسپتال میں کاؤنٹر کے شیشے توڑ دیے۔ ڈلیوری کے لیے اسپتال میں کوئی ڈاکٹر موجود نہیں تھا، لواحقین کا دعویٰ۔ تھل جیپ ریلی کا میلہ، آصف فضل چودھری نے جیت لیا۔ 30 کلومیٹر کا دشوار گزار راستہ 18 منٹ 30 سیکنڈ میں طے۔ فیصل شادی خیل کا دوسرا اور صاحبزادہ سلطان کا تیسرا نمبر۔ خواتین میں دینا پٹیل نے میدان مار لیا۔ رنگا رنگ تقریب میں انعامات تقسیم، فنکاروں کی شاندار پرفارمنس، لوگوں کی بڑی تعداد لطف اندوز۔ کراچی میں اردو ادب کے رنگ بکھر گئے۔ ادب فیسٹیول میں نامور شخصیات کی شرکت، کتابوں کی رونمائی، مختلف موضوعات پر معلومات سے بھرپور 15 سے زائد سیشنز، معروف ادیب اور دانشور انور مقصود کے طنز و مزاح سے بھرپور جملوں پر حاضرین لوٹ پوٹ۔ اور دنیائے موسیقی کا بڑا نام، 80 کی دہائی میں فلمی دنیا میں راج کرنے والے پلے بیک سنگر اے نیّر کو دنیا سے رخصت ہوئے 8 برس بیت گئے۔ اور وادی نیلم میں موسم کی انگڑائی، بلند و بالا پہاڑوں پر ہلکی برفباری کا آغاز، ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے سردی کی شدت میں بھی اضافہ۔ سوات اور مینگورہ سمیت میدانی علاقوں میں موسم سرما کی پہلی بارش، پہاڑوں پر روئی کے گالے۔